अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकास अली और नया दौर टीवी के फोरम से आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, सियासत के साथ साथ मईशत भी एक ऐसा टॉपिक है जो हर वक्त मौजूए बहस रहता है, क्योंकि मुल्क के माशी हालात ही हैं जिस पर पूरी रियासत स्टैंड करती है। इसहाक डार साहब ने जब से बतौर वजीर खजाना चार्ज संभाला है, ये तवक्को की जा रही है कि वो अपने तजर्बे की बुनियाद पर मुल्क को माशी चैलेंजेस से निकालने में काफी हद तक कामयाब हो जाएंगे। और इस हवाले से फौरी कामयाबी हमने डॉलर की कदर में कमी के हवाले से भी देखी और पेट्रोल की कीमत में कमी के हवाले से भी। मगर इस हकीकत को भी नहीं भूलना चाहिए कि महंगाई इस वक्त बहुत बड़ा मसला है और इस मसले की निशानदही वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने अपने 2 दिन पहले की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी की थी। मगर साथ ही ये भी कहा कि आम आदमी को रिलीफ देने का सिलसिला बहुत जल्द शुरू हो जाएगा और इस हवाले से उन्होंने डार साहब की काबिलियत को भी सराहा। इन्हीं मामलात के तनाजुर में आज हम डिस्कस करते हैं कि इसहाक डार साहब की इकोनॉमिक्स मुल्क को माशी भंवर से निकालने में किस हद तक कामयाब हो सकती है और आने वाले दिन मईशत के हवाले से कैसे होने जा रहे हैं। इन तमाम मौजूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माशी तज्जियाकार भी हैं, उस्ताद भी हैं मईशत के, डॉक्टर अख्तस अफजल साहब। सर, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए प्रोग्राम में। डॉक्टर साहब, वजीर आजम साहब तो इसहाक डार से बहुत उम्मीद लगाकर बैठे हैं। बतौर माशी तज्जियाकार, क्या आपका भी यही ख्याल है कि डॉर इकोनॉमिक्स वाकई मुल्क को माशी भंवर से निकाल लेगी? थैंक यू वेरी मच वकास, मुझे प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। आपने अपने जो इब्तदाई कमेंट्स हैं, आपने बड़ा एक अच्छा मंजर कशी की है, जो जिस किस्म के सिचुएशन पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, पाकिस्तान की आवाम को किस किस्म के मसाइल का सामना है। अब रहा आपका सवाल कि जो हमारे नए वजीर ख़जाना आए हैं जनाब इसहाक डार साहब, ये किस हद तक कामयाब होंगे पाकिस्तान को इस माशी भंवर से निकालने में। तो देखिए, मैं ये समझता हूँ कि इस अम, माशी हालात को बेहतर करने और इस गर्दाब, इस भंवर से निकालने में एक बहुत बड़ा किरदार पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप को, इसहाक डार साहब के अलावा भी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, जिसमें स्पेशली हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से, जिन्होंने पाकिस्तान का केस बहुत सी मगरबी ममालिक के दारुल हुकूमतों में पेश किया है। आई थिंक उनका भी एक कलीदी किरदार है। तो ये इट इज़ गोइंग टू बी अ टीम एफर्ट, और इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ क्योंकि पाकिस्तान को जिस किस्म की सैलाब के बाद जिस तबाहकारी का सामना है, जिसके अब मुख्तलिफ तखमीने तो लगाए जा रहे हैं, लेकिन ये फिगर रोज़ाना बढ़ते बढ़ते कोई 35-40 बिलियन डॉलर के करीब पहुंच चुका है। तो ये एक बात जो बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है, वो ये है कि ये तमाम कॉस्ट फॉर रिकंस्ट्रक्शन पाकिस्तान अकेला बर्दाश्त नहीं कर सकता, और इसके लिए पाकिस्तान को दुनिया की मदद की ज़रूरत रहेगी। तो मेरा ख़्याल है कि इसहाक डार साहब एक एक्सपीरियंस रखते हैं आईएमएफ से डील करने का। उन्होंने जो अभी रिसेंटली पाकिस्तान के हवाले से एक इदारा मूडीज़, जिसने हम्म। पाकिस्तान की रेटिंग को थोड़ा लो किया है, और मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल अनकॉल्ड फॉर था। तो मैं हम्म। बेसिकली एग्री करता हूँ जनाब इसहाक डार साहब की एनालिसिस से, गो के मैं शायद वो अल्फाज इस्तेमाल ना करता, लेकिन हम्म। मैं उनकी जो व्यू पॉइंट है उससे एग्री करता हूँ कि मुझे लगता है कि पाकिस्तान का व्यू पॉइंट लिए बगैर बिल्कुल ये अनकॉल्ड फॉर एक रेटिंग को नीचे किया गया फॉर नो रीजन। और मेरा हम्म। ख्याल है कि कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हम सबको पता है कि पाकिस्तान को किस किस्म के माशी प्रॉब्लम्स दरपेश हैं आफ्टर द फ्लड्स। हम्म। तो उन्होंने उन चीज़ों को तो इनकॉर्पोरेट किया है, लेकिन उन्होंने उस एड फ्लोज़ को, उन प्रोमिसेस को, उस पैसे को अकाउंट फॉर नहीं किया जिसका दुनिया ने जिसका वादा किया है, जिसकी बाज़गश सुनाई दे रही है पूरी दुनिया में। और अभी आप देखेंगे कि आज ही मैं देख रहा था, डॉन अखबार की खबर है कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने ये करारदार मंजूर की है कि पाकिस्तान के अंदर जो सैलाब की तबाहकारी है, वो पाकिस्तान अकेले उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, और वो हमारी इसमें बिल्कुल। मदद करेंगे। दरी असना आपने देखा है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, वर्ल्ड बैंक, और अब इन दोनों ने जो हमारी स्पेंडिंग प्रायोरिटीज़ हैं, 2-2 बिलियन डॉलर्स उनको शिफ्ट करके हमारे लिए ये स्पेस प्रोड्यूस की है कि पाकिस्तान इस पैसे को इस्तेमाल करे। फिर अभी आईएमएफ भी, डार साहब गए हैं, उनकी एनुअल मीटिंग्स हो रही हैं वर्ल्ड बैंक और हम्म। आईएमएफ की, उसमें शिरकत करने गए हैं। वो वहाँ पे पाकिस्तान का केस प्लीड करेंगे। और देखें, ये
جو آفت ہم فیس کریں اس میں ہماری کوئی غلطی نہیں ہے بھائی. یہ ایک قدرتی آفت ہے, یہ کلائمیٹ چینج دنیا میں ہو رہا ہے, اور پرائمریلی اس لیے ہو رہا ہے دنیا میں کہ دنیا کے جو امیر ممالک ہیں, جو گلوبل نارتھ ہے, اس نے فاسل فیول جلا کے کلائمیٹ چینج دنیا میں چلا دیا, اور جس کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, آپ کے سامعین کو, آپ کے ناظرین کو میں یقین دلاتا ہوں کہ ہمیں بہت سی اکوموڈیشن ملے گی, اسپیشلی فرام دی IMF, فرام دا یونائٹیڈ اسٹیٹس, اس کے علاوہ جو بہت بڑے بڑے ادارے, اور آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کو اس سچویشن میں تنہا نہیں چھوڑا جائے گا. جی انشاءاللہ, بالکل انشاءاللہ, اور ہماری بھی دعا ہے کہ بہت جلد پاکستان اس سچویشن سے نکلے. اچھا, ابھی آپ نے جو بات کی ہے موڈیز کی ریٹنگ کے حوالے سے جو اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہے, تو ہمارے ناظرین کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے مختصراً بتائیے گا یہ جو سوورن کریڈٹ ریٹنگ ہے یہ ایکچولی ہے کیا, جس پہ اسحاق ڈار صاحب نے بھی کافی حد تک غصے کا اظہار کیا, اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کے ساتھ جو میٹنگ ہوگی وہاں پہ میں جو ہے اس بات کو اٹھاؤں گا ان کے سامنے. دیکھیں, سوورن کریڈٹ رسک وہ اس چیز کی طرف پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے کہ ایک خود مختار ملک کیا اپنے لیے گئے جو قرضے ہیں, قرضہ جات ہیں, کیا ان کی مد میں جو سود کی قسط ادا کرنی ہے کیا وہ دینے کے قابل ہے, نمبر 1. اور جو قرضے یعنی کہ جب بھی آپ ایکسٹرنل لون پکڑتے ہیں اس کی ایک میعاد ہوتی ہے, 5 years 10 years, جیسے جیسے وہ پورے ہو رہے ہیں اور ان کو پے بیک کرنے کا وقت آ رہا ہے, کیا پاکستان کے پاس ایسے ریسورسز ہیں کہ وہ اپنی لائبلٹیز کو پے بیک کر سکتا ہے. جو آپ کے جو ناظرین سامعین جو اکاؤنٹنسی یا اکاؤنٹنگ سمجھتے ہیں, بیسکلی یہ چیز اس چیز کا تعین کر رہی ہوتی ہے سوورن کریڈٹ رسک, کہ کیا ایک کنٹری گوئنگ کنسرن ہے یا نہیں ہے, آیا ایک کنٹری گوئنگ کنسرن ہے یا نہیں ہے. تو پاکستان ہر لحاظ سے, ایون آفٹر دا فلڈس, پاکستان از اے گوئنگ کنسرن, اس میں کسی کو کوئی شائبہ نہیں ہونا چاہیے. دسمبر میں ہماری ایک بڑی پیمنٹ ڈیو ہونے والی ہے تقریباً $1 بلین کی, جس کو پے بیک کرنے میں پاکستان کو کسی قسم کا پرابلم درپیش نہیں ہے. تو اس قسم کی باتیں کرنا, پاکستان کی ریٹنگ کو نیچے کرنا وداؤٹ ٹیکنگ ان پاکستان پرسپیکٹو, جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ٹھیک ہے مسائل کا سامنا تو ہے فلڈس کے بعد, لیکن وہ تمام ایڈ فلوز اور پیسے بھی تو پاکستان میں آ رہے ہیں نا جو باقی دنیا نے آپ کے ساتھ پرومس کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بالکل ان کالڈ فار ہے, اور میرا خیال ہے کہ اس قسم کی آرگنائزیشنز, موڈیز ہو گیا یا اسٹینڈرڈ اینڈ پور ہو گیا یا اور بھی اس قسم کی جو آرگنائزیشن, آئی تھنک دے نیڈ ٹو بی ویری کیئرفل, کیونکہ اس قسم کی بات کرنے سے آپ یو کین, وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا, یو کین اسپوک دا مارکیٹس, مطلب آپ ایک اس قسم کی کہتے ہیں نا وسپر کیمپین شروع کر سکتے ہیں کسی کنٹری کے بارے میں جو کہ اچھی بھلی ہے, اور پھر آپ اس کے بارے میں اس قسم کی چہمہ گوئیاں, اس قسم کی غلط فہمیاں بنا کر کے اس کو خام خواہ میں ڈیفالٹ کی طرف پش نہ کریں. تو پاکستان کے مشکلات ہیں, بٹ کسی قسم کی مشکلات سامنے نہیں آئیں گی جہاں تک پاکستان کے قرضوں کی اقساط یا جو قرضے میچور ہو رہے ہیں ان کو دینے کا سوال ہے ان دا نیکسٹ 12 to 18 months. جی بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب ذرا آ جاتے ہیں ڈالر پہ. ابھی جو اس کاروباری ہفتے کا اختتام بھی ہوا ہے وہ ڈالر میں جو ایک تنزلی کا سلسلہ ہے اس کی قدر میں وہ جاری ہے, اور تقریباً 219 روپے تک جو ہے نا وہ پہنچ چکا ہے. تو آپ کو یاد ہوگا اس سے ایک مہینہ پہلے بھی ایک دم سے ڈالر نیچے آیا تھا, لیکن وہاں پہ وہ سسٹین نہیں کر سکا اور پھر دوبارہ 140 کراس کر گیا تھا. تو اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اب جو ڈار صاحب کے ایسے اقدامات ہیں کہ یہ ہم توقع کر سکتے ہیں کہ اب ڈالر یہاں سے نیچے 200 تک آ سکتا ہے یا اسی کے درمیان میں سٹیبل کر سکتا ہے؟ دیکھیں, اگر یہ اس کو یہاں پہ بھی سٹیبل کر لیتے ہیں نا تو میرا خیال ہے کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. وہ اس لیے کہ اگر آپ دنیا میں باقی کرنسیز کو دیکھیں, آپ انڈین روپی کو دیکھیں, اس نے اپنی ہسٹری کی جو لوئسٹ پوائنٹ ہے 82 to 84 روپیز ٹو ڈالر اس نے ٹچ کی ہے. اس کے بعد جو ریزرو بینک آف انڈیا ہے, جو انڈیا کا سینٹرل بینک ہے, اس نے تقریباً $100 بلین یہ فورن ایکسچینج مارکیٹ میں پھینکے ہیں اپنے روپی کے ایکسچینج ریٹ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. جاپان, اس نے, میں بھی پڑھا تھا, میں دیکھ رہا تھا فائنینشیل ٹائمز, آئی تھنک وہ $25-30 بلین انہوں نے پھینکے ہیں ین کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. اسی طرح ساؤتھ کورین وان,
पाउंड स्टर्लिंग आपके सामने है, अपनी हिस्ट्री की कम तरीन सतह पे टच किया है, फिर वापस गया है। तो ये पूरी दुनिया की करेंसीज डॉलर के मुकाबले में नीचे जाती चली जा रही हैं। ये एक पूरी दुनिया का एक ग्लोबल कंटेजियन है। तो मैं ये देख रहा हूँ कि ये बहुत मुश्किल है पाकिस्तान के लिए अपनी करेंसी को प्रोटेक्ट करना, क्योंकि हमारा जो एक्सचेंज रेट है वो कन्वर्टेबल है, नंबर वन। और नंबर टू, हमारे पास उस किस्म के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ही नहीं है कि हम इस गेम को खेल सकें। हम जिस दिन इस गेम में गए, और मेरी दुआ है कि हम ना जाएं इस गेम में, जब हम जिस दिन इस गेम में गए, हमारे तमाम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी खत्म हो जाएंगे और हमारा रुपये का एक्सचेंज रेट भी प्रोटेक्ट नहीं होगा। तो मैं समझता हूँ कि इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के ही उतार चढ़ाव से, उसी की मैनेजमेंट से आप बेसिकली, या रिमिटेंसेस बढ़ा के आप इस चीज की तरफ कुछ ना कुछ अपने एक्सचेंज रेट को तक़वियत दे सकते हैं। लेकिन इसको यहाँ पे प्रोटेक्ट करना भी एक बहुत बड़ा कमाल होगा मेरे ख्याल में। तो मैं आई विश हिम गुड लक, लेकिन हालात कुछ मुश्किल नजर आ रहे हैं। सही है। अच्छा, मुश्किल हालात की आपने बात की है, तो महंगाई के हवाले से अभी तक अवाम पे जो है ना मुश्किल हालात खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। आपने देखा है जी फिस्कल ईयर 23 जो है, ये मेरा ख्याल में कोई 22-23% पे पहुंच गया है, और अगर हम इसको कंपेयर करें लास्ट ईयर से, तो उस वक्त 12-13 के करीब खड़ा था। तो आने वाले दिनों में आपको क्या लग रहा है, क्योंकि एक साइड पे सैलाब वाला तो जो मामला हुआ है, उसके बाद जो ग़िज़ाई जी किल्लत का सामना है, उस पे भी जो है वो एक बड़ा चैलेंज तो है, लेकिन आपको लग रहा है कि आने वाले दिनों में डार साहब कुछ ऐसे रिलीफ देंगे? क्योंकि आज मैं एक डॉन का इदारिया भी पढ़ रहा था, उसमें टेक्सटाइल इंडस्ट्री को उन्होंने बिजली की मद में काफी सब्सिडी दी है, तकरीबन 100 अरब रुपए का जो है वो बात हो रही है कि सब्सिडी दी है, जिससे एक्सपोर्ट्स वगैरह बढ़ेंगी। सवाल आपका इन्फ्लेशन का पहले मैं एड्रेस करता हूँ। देखिए, जी। इन्फ्लेशन पाकिस्तान में प्राइमरली इज एन इम्पोर्टेड फिनोमिनन, कि ये जो बाहर तेल की कीमत बढ़ रही है उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमत बढ़ी है। पेट्रोल की कीमत जो है वो बेसिक एनर्जी इनपुट है, ट्रांसपोर्टेशन में, हम्म। लॉजिस्टिक्स में इस्तेमाल होती है, उसका एक पास थ्रू आता है सब चीज़ों के अंदर। और मजीद इसके ये है कि पाकिस्तान बहुत सी बिजली, तकरीबन 1/3 हमारी जो बिजली है वो इम्पोर्टेड फर्नेस ऑयल को जला करके हम बनाते हैं। तो उसका फिर यूटिलिटी बिल्स में भी इम्पैक्ट आता है, जो फिर फीड करता है इन्फ्लेशन के ऊपर। हम्म। एक अच्छी चीज़ ये हो रही थी पिछले दिनों के, इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमत गिरना शुरू हो गई, जो कि 83-82 डॉलर्स तक चली गई। और अगर ये इस 83-82 डॉलर्स पर जाए, तो पाकिस्तान जैसी ममालिक जो तेल इंपोर्ट करके गाड़ियों में इस्तेमाल करते हैं और उसकी फिर बिजली बनाते हैं, तो हमें बहुत फायदा होता है। हमारे यहाँ इन्फ्लेशन कम होती है, जैसा कि आपने देखा कि पिछले महीने के एंड पे, यानी कि अगस्त के एंड पे, इन्फ्लेशन जो थी वो 27% के अपवर्ड्स थी, ईयर हम्म। ऑन ईयर। इस महीने जब ये सितंबर का महीना खत्म हुआ है, तो वो इन्फ्लेशन का नंबर कम होके 23% के ऊपर आ गया। तो ऑलरेडी आप देख सकते हैं कि एक डाउनवर्ड, एक एक रीबाउंड उसमें आना शुरू हो गया था। हम्म। लेकिन फिर अगेन इंटरनेशनली कुछ ऐसे हालात चल पड़े हैं, जैसे हाल ही में कल परसों एक ग्रुप है जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज का ग्रुप है, जिसको ओपेक कहते हैं। अब हम्म। एक नया ग्रुप बन गया जिसका नाम है ओपेक प्लस, जिसमें रशिया भी अब शामिल है। तो इन सब ने यूनाइटेड स्टेट्स को डिफाई करते हुए ये फैसला किया है कि वो अपनी सप्लाई को कम करेंगे, हम्म। ताकि कीमत पेट्रोल की ऊपर जा सके। तो हम्म। आने वाले दिनों में ये चीज मैं देख रहा हूँ, जो कि एक तरह का खतरा है पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए। ऑलरेडी कोई 5% प्राइस, जब से ये फैसला आया है, वो दुनिया में ऑयल की ऊपर चली गई है। तो पाकिस्तान, ये आपके नाजरीन को समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी एक बहुत ही बड़े और सिग्निफिकेंट अंदाज में इम्पोर्टेड तेल के ऊपर डिपेंडेंट हो गई है, क्योंकि हम्म। हम बिजली भी वहां से बना रहे हैं। हमारी जो मोटर गाड़ियां और ट्रांसपोर्ट और हर चीज है वो भी उस पर चलती है। तो जैसे ही दुनिया में ये महंगा होता है, पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ इन्फ्लेशन आना शुरू हो जाती है, बल्कि एक बैलेंस ऑफ पेमेंट्स क्राइसिस भी खड़ा होना शुरू हो जाता है। हम्म। तो आई थिंक स्ट्रेटेजिकली स्पीकिंग, वकास साहब, 5 साल के अंदर हमें कोई ऐसी पॉलिसी बना करके लानी है पाकिस्तान में कि ये जो इम्पोर्टेड ऑयल के ऊपर हमारी डिपेंडेंस है, इसको कम किया जा सके। ऑलमोस्ट बाय 50%, आप 10% हर साल कम करने की कोशिश करें। उसमें आप डिमांड मैनेजमेंट भी कर सकते हैं, आप सोलर के ऊपर जा सकते हैं,
آپ ریشننگ کر سکتے ہیں. خیر اس کے بہت سے طریقے ہیں, لیکن یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان کی اکانومی کو, ہمارے جو پالیسی ہولڈرز ہیں ان کو اس کے لیے ایک کیا کہنا چاہیے, مربوط پالیسی بنانے کی اشد ضرورت ہے. اچھا, ابھی ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حوالے سے میں نے کوشچن کیا تھا, جو ان کو ریلیف دیا ہے بجلی کی بات میں ڈار صاحب نے, تو ڈان کا اداریہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہی ٹرکل ڈاؤن کر کے جو کاٹن پروڈیوسرز ہیں وہاں سے یہ سبسڈی شروع کی جاتی تو زیادہ افیکٹو ہو سکتا تھا پاکستان کی اکانومی کے لیے. دیکھیں یہ تو سوال ہے نا کہ وہ ان کا یہ اوپینین ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ ایکسپورٹس کو, یا ٹیکسٹائل آپ کا مین انجن ہے ایکسپورٹس کریٹ کرنے کا, 17-18 ارب روپے کی ٹیکسٹائل گروپ آپ کو ایکسپورٹ ارننگز کر کے دیتا ہے. تو دیکھیں وہ صرف ارننگز کر کے نہیں آپ کو دیتے, وہ دے آلسو کریٹ جابز ان دس اکانومی. مطلب جب یہ ٹیکسٹائل چلتی ہے تو لوگوں کو نوکریاں ملتی ہیں, اور نوکریوں کا ہونا پاکستان جیسی ملک میں بہت ضروری ہے. تو آئی تھنک ان دیٹ سینس یہ اچھی پالیسی ہے, بٹ اگین میں یہ کہوں گا کہ یہ لانگ ٹرم سولوشن نہیں ہے پرابلم کا کہ آپ سبسڈی دے کر اپنی ایکسپورٹس کو کمپیٹیٹو بنائیں, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کی ایکسپورٹس نے مقابلہ کرنا ہے انٹرنیشنل. تو ابھی کے لیے جو حالات پاکستان, جو دنیا میں چل رہے ہیں ابھی, بہت ہی کیا کہنا چاہیے نا, سینسٹیو اکنامک حالات دنیا میں چل رہے ہیں. وہ اتنے سینسٹیو حالات چل رہے ہیں کہ پچھلے دنوں ایک نئے فائنانس منسٹر آئے ہیں انگلینڈ میں, اس کو چانسلر آف دی ایکسچیکر کہتے ہیں, ان کا نام ہے کوازی کوارٹینگ. انہوں نے آ کے کچھ اپنا پلان دیا فسکل حوالے سے, جو کہ لوگ تھے وہ سمجھے کہ اتنا سیریس پلان نہیں ہے, اور ان کی کرنسی ڈراپ ہونا شروع ہو گئی. تو ایک چیز کا مشورہ جو میں بہت آنریبل اسحاق ڈار صاحب کو دوں گا, کہ آئی تھنک ایز فائنانس منسٹر وی شوڈ بی ویری کیئرفل کہ ہم کس قسم کی اسٹیٹمنٹس اٹر کرتے ہیں, کیونکہ آپ کا ایک ایک لفظ کو پرکھا جاتا ہے اور اس کے اوپر پھر مارکیٹ ریئیکٹ کرتی ہے, اور باہر بیٹھے ہوئے لوگ آپ کو دیکھتے ہیں. تو آئی تھنک پروبیبلی بہتر ہوگا, دس از جسٹ می ڈاکٹر اقدس سیئنگ دس, کہ آپ ایک پرماننٹ اسپوکس پرسن رکھیں فائنانس منسٹری کا, جس کو یہ ٹریننگ ہو کہ انہوں نے کیسے انفارمیشن اور کمیونیکیشن کرنی ہے ود دا میڈیا اینڈ فورن اسٹیک ہولڈرز. تو آئی تھنک یہ بڑی ایک اچھی چیز وہ دیکھ سکتے ہیں آنے والے دنوں میں. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب آخری میرا آپ سے سوال ہے, سٹارٹ میں آپ نے بات کی تھی جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں بلاول بھٹو صاحب, وہ انٹرنیشنل لیول پہ اس حوالے سے بڑا پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں, لیکن اگر ہم لوکل پالیٹکس کو دیکھتے ہیں, آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف صاحب جب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے تو انہوں نے چارٹر آف اکانومی کی بات کی تھی, اس کے بعد جو وہ پرائم منسٹر کے طور پہ آئے مسلسل یہی بات کرتے رہے, اور کل جو وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے بات کی انہوں نے بھی چارٹر آف اکانومی کی بات کی ہے. تو کیا اس سے زیادہ اہم ٹائم کون سا آئے گا ملک کے لیے کہ جب سب سیاسی جماعتیں اپنے اختلافات بلائیں, ایک جگہ بیٹھیں اور چارٹر آف اکانومی پہ بات کریں؟ دیکھیں یہ باتیں تو بہت آپ نے بالکل صحیح فرمایا ہے, لیکن اب تو مجھے لگتا ہے کہ جو پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہے وہ اس لیول پر جاتا چلا جا رہا ہے, یہ کیوس, یہ انٹروپی, یا یہ والیٹیلٹی, جو لفظ اس کو آپ تلاطم جو مرضی اس کو کہہ لیں, کہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ اب ہمیں واپس چارٹر آف ڈیموکریسی کی طرف جانے کی ضرورت پڑ جائے گی تھوڑے عرصے تک. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو چارٹر آف دی اکانومی پیچھے رہ گیا ہے, اور یہ تلاطم جو ہے اب یہ سارے سسٹم کو ہی اس نے ہلانا شروع کر دیا. تو میری یہ اپیل ہے بسط احترام تمام پالیسی میکرز اور اسٹیک ہولڈر سے, کہ بھائی آپ لوگ ایک ٹیبل پہ بیٹھے, قوم آپ کو دیکھ رہی ہے, آپ یہ کس طرح کی کر رہے ہیں, اور جس میں جس کو دینی ہے, کسی کو کیا کہنا چاہیے, ان کو کیا کہتے ہیں کہ مراد کسی کو دینی ہے, کسی کو کچھ چھوڑنا ہے, تو بھائی اس کو کریں, آپس میں بات کریں. ہم اتنا اس چیز کو آگے نہ لے جائیں, اس سیاسی جنگ کو, اس اقتدار کی بھوک کو اتنا آگے نہ لے جائیں کہ پہلے ہماری اکانومی جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے, پھر ہماری جمہوریت بھی لپیٹنی پڑ جائے. تو اس کے بارے میں سوچیں تمام لوگ بیٹھ کے. بالکل ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور جب تک ملک اکنامکلی سٹیبل نہیں ہوگا تب تک سیاست میں بھی کیا مزہ ہوگا اور اقتدار میں بھی کیا مزہ ہوگا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. لیکن وقاص سوری میں ایک بات کہہ دوں کہ یہ نا دونوں طرف چلتا ہے, اکنامک انسٹیبلٹی پولیٹیکل انسٹیبلٹی لے کر آتی ہے, اور وہ فیڈ بیک کرتی ہے انٹو اکنامک انسٹیبلٹی. تو یہ ایک طرح کا نا وشس سائیکل بن جاتا ہے. اس کو بریک کر کے
स्टेबिलिटी की तरफ जाना है आगे। बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। थैंक यू। उम्मीद है नाज़रीन हमारा प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।